शहनाज की दास्तान हयात एक ऐसे कच्चे धागे की मानंद थी जो जिंदगी के तंदो तेज झकड़ों में बारहा टूटते टूटते बचा। बचपन में वालिदैन की इकलौती औलाद होने के नाते वो हर तरह के लाड प्यार में पली बढ़ी। उसके वालिद, जो एक मशहूर मौलिज थे, अपनी बीवी से बेपनाह मोहब्बत करते थे और एक परहेजगार इंसान थे। उनके घर में खुशियों का बसेरा था, लेकिन शहनाज की दादी की पोते की शदीद ख्वाहिश ने उस घोंसले में दरार डाल दी। वो नहीं जानती थीं कि ये ख्वाहिश उनके ख़ानदान के लिए किस कदर भयानक साबित होगी। एक ऐसे दिन का इंतज़ार था जब किस्मत का पांसा पलटेगा और ये ख़ानदान एक खौफनाक आजमाइश से गुजरेगा। शहनाज की वालिदा अपनी सेहत पर ख़ास तवज्जो देती थीं और बाकायदगी से नहाती थीं। एक दिन जब वो गुस्ल खाने से बाहर निकली तो दादी जान के हमरा एक अजीब और गरीब औरत घर में दाखिल हुई। उस औरत की शक्ल सूरत ऐसी थी कि छोटी शहनाज उसे देखकर खौफजदा हो गई थी। उसके बाल बहुत घने, लंबे और उलझे हुए थे, जिन पर मिट्टी और धूल जमी थी। यूं लगता था जैसे सदियों से नहाई न हो। हाथों की उंगलियों में लोहे की अंगूठियां पहनी हुई थी और एक लंबा सा डंडा हाथ में था। चेहरा झुर्रियों से भरा हुआ था और चेहरे का मांस हड्डियों से लटक रहा था। आंखों के ऊपर काला रंग लगा था और उसकी मुस्कुराहट नहायत शातिराना थी। उसका जिस्म भी मर्दाना था, उस पर औरत का गुमान नहीं होता था। शहनाज खौफजदा होकर अपनी वालिदा के पीछे छुप गई, लेकिन उस औरत ने लपक कर उसे पकड़ना चाहा। शहनाज की चीख निकल गई और उस औरत ने उसे अपने हाथ में दबोच लिया। शहनाज की वालिदा ने पूरी ताकत से उस औरत का हाथ खींचकर पीछे हटाना चाहा, लेकिन उसकी ताकत वालिदा की ताकत से कहीं ज्यादा थी। वो शहनाज को छुड़ा न सकी। उस औरत ने शहनाज को अपनी तरफ खींचकर उसके चेहरे पर नजरें जमाते हुए कहा, बहुत प्यारी बच्ची है, मुझे इसी की तलाश थी। शहनाज ने खौफ से आंखें बंद कर रखी थी और रोए जा रही थी। उस औरत ने उसे नहीं छोड़ा और शहनाज की वालिदा ने दादी से कहा, कैसे लोगों को घर ले आती हैं? इस पर दादी ने शहनाज के वालिदा के मुंह पर जोर से थप्पड़ मारा और कहा, कैसे इनकी शान में गुस्ताखी की, ये बहुत पहुंची हुई आलिमा माई है। उस औरत ने शहनाज को दबोचे ही दादी से कहा, ये बच्ची मुझे दे दो, तुम्हारे घर पोता आ जाएगा। शहनाज की वालिदा ने कहा, ये कौन होती है देने वाली? ये मेरी बच्ची है और मैं ऐसी माँ नहीं जो बेटे को पाने के लिए एक बच्ची को कुर्बान कर दूं। वो औरत चिल्लाकर बोली, गुस्ताख औरत, मेरे आगे तुम बोली? मैं तबाह बर्बाद कर दूंगी, तुमसे सब छिन जाएगा। दादी ने कहा, फौरन माफ़ी मांगो इनसे, वरना मेरा घर तबाह हो जाएगा। इतनी देर में शहनाज के वालिद, जो डॉक्टर परवेज़ के नाम से जाने जाते थे, घर में दाखिल हुए। शहनाज की वालिदा उनकी तरफ लपक कर गईं और कहने लगी, देखिए, पता नहीं वो कौन औरत है, हमारी शहनाज को दबोच रखा है। डॉक्टर परवेज़ तेज़ी से आगे बढ़े और उस औरत के हाथ से शहनाज को छुड़ा लिया। उन्होंने उस औरत से कहा, हमारे घर से दफ़ा हो जा। लेकिन जैसे उस औरत ने डॉक्टर परवेज़ की आंखों में आंखें डालकर कहा, अब तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता, डॉक्टर परवेज़ लड़खड़ा गए और उन पर अजीब सा वहशीपन तारी हो गया। शहनाज की वालिदा ने जैसे उन्हें सहारा देना चाहा, उन्होंने उनके बाल पकड़कर उनका सर दीवार से दे मारा। शहनाज की वालिदा का सर चकराया और वो वहीं ज़मीन पर गिर गई। शहनाज लपक कर अपनी वालिदा की तरफ गई तो डॉक्टर परवेज़ ने उसे उठाकर ऐसे दूर फेंका जैसे वो कोई खिलौना हो। शहनाज रोई जा रही थी। अम्मी को मत मारो। डॉक्टर परवेज़ शहनाज की वालिदा को घसीट कर अंदर कमरे में ले गए। जैसे ही डॉक्टर परवेज़ ने शहनाज को फेंका, उस औरत ने उसे उठाया और अपने दांत उसके चेहरे पर गाड़ दिए। दादी तो सब देखकर घबरा गई थी, जैसे वाकई उस औरत को घर लाकर उन्होंने गलती कर दी थी। शहनाज के चेहरे पर उसने अपने दांतों से काटा था। उस जगह से खून ऐसे टपका जैसे कोई बकरा ज़िबा किया हो। जैसे जैसे शहनाज के चेहरे से खून फर्श पर टपक रहा था, वो औरत नीचे से उसे चाटती जा रही थी जैसे कोई जानवर हो और ऊंचा ऊंचा हंसते जा रही थी। बहुत मज़े का है ये। शहनाज की दादी किचन में गई और एक माचिस ले आई ताकि उस औरत के बालों को आग लगा सके। वो अब खुद को बचाना चाहती थी। जैसे ही उन्होंने माचिस से आग जलाई ही थी, उस औरत ने देख लिया था। दादी ने औरत के बालों के ऊपर जलाई हुई माचिस की तीली जैसे ही फेंकी, उसके बालों को आग लग गई। उसने अपने बालों को जहाँ से आग लगी थी पकड़ा और दादी की आंखों और सारे चेहरे पर रगड़ डाला। दादी आग की तपश बर्दाश्त न कर सकी और चिल्ला रही थी, मुझे कोई बचा लो। दादी के चीखने पर डॉक्टर परवेज़ आए, लेकिन वो उस औरत के कंट्रोल में थे। वो जो चाहती थी उनसे करवाती थी।
डॉक्टर परवेज ने दादी के गले पर हाथ रखकर मरोड़ डाला और दादी को मार दिया। शहनाज को दर्द इतनी शिद्दत से था वो वालदा की तरफ भागी, लेकिन वालदा उस वक्त बेहोश ही पड़ी थी। शहनाज ने वालदा को पुकारा लेकिन उन्हें होश नहीं आया। शहनाज ने बेड के साइड टेबल पर पानी से भरा जग वालदा के ऊपर उंडेल दिया, लेकिन उन्हें होश नहीं आया। उससे अब और खौफ था, अब कोई बचाने वाला नहीं था। दादी मर चुकी थी और वालदा बेहोश थी और डॉक्टर परवेज तो उस औरत के कंट्रोल में थे। वो जो चाह रही थी वही डॉक्टर परवेज कर रही थी। कुछ देर तक वो बेडरूम में दाखिल हुई। शहनाज वालदा के पास नीचे फर्श पर बैठी थी, उनके उठने का इंतजार कर रही थी। उसने शहनाज को बाजू से पकड़ा और वॉशरूम में ले गई और वहां जाकर उसने अपनी पॉकेट से कैंची निकाली और शहनाज के बाल काटना शुरू कर दिए। वो सारे बाल एक शॉपर में डालकर अपनी पॉकेट में डाल दिए। उसे गंजा कर दिया गया। वो चीख चिल्ला रही थी लेकिन कोई मदद करने को नहीं था। उसने पानी से अपना चेहरा सारा धोया और अपने बालों को भी धोया। उसने शहनाज को बाहर भेजा, अपनी अम्मी के अच्छे अच्छे कपड़े निकाल कर ले आओ। शहनाज बाहर जाकर अलमारी खोली तो मोबाइल फ़ोन पर नज़र पड़ी जो वालदा ने अपने मेके वालों से बात करने के लिए छुपा कर रखा था, क्योंकि डॉक्टर परवेज और दादी को नहीं पसंद था कि किसी औरत के पास मोबाइल फ़ोन होना चाहिए, और डॉक्टर परवेज की शहनाज के ननियाल वालों से बनती नहीं थी, तो वालिदा को भी उधर जाने पर पाबंदी लगा रखी थी। शहनाज की वालिदा के मेके में सिर्फ एक भाई और बहन थे। भाई शादीशुदा थे, उनके आगे से बच्चे थे और खाला भी शादीशुदा थी। शहनाज ने जैसे ही फ़ोन को उठाया उसके बटन का साउंड ज़्यादा था तो बेड के नीचे फ़ोन लिए घुस गई। फ़ोन का कुछ पता नहीं था सिवाय गेम के, तो उस वक्त बटन दबाती रही, शायद कहीं किसी को कॉल लग जाए। वो भी फ़ोन के बटन को दबा ही रही थी कि उसे पाँव से खींचकर बेड के नीचे से निकाल लिया गया और उठाकर बेड पर पटक दिया और उसके हाथ से फ़ोन खींच लिया और डॉक्टर परवेज को पकड़ा कर कहा, जला दो इस फ़ोन को और मेरे बाल भी दिए, उनकी भी राख बना कर ले आओ। डॉक्टर परवेज उस औरत के कहने पर किचन में गए और शहनाज के बालों को जलाया और राख बना डाली। शहनाज की दादी की मैयत सेहन में पड़ी थी। आज सुबह से उनके घर में भी कोई नहीं आया था। शहनाज भागना चाहा लेकिन उसे भागने नहीं दिया गया और वो औरत डॉक्टर परवेज को कहा, जो राख जलाई है उसको अपनी बेटी के सर पर लगा। शहनाज ने कहा, नहीं लगानी मुझे, तो उस औरत ने उसे बिठाकर उसके सर पर गर्म राख लगाई और वो उसकी तपश को बर्दाश्त न कर सकी तो बेहोश हो गई। जब आंख खुली तो वो एक अंधेरे कमरे में थी। हाथ पांव मारने लगी और उसके हाथ पांव किसी रस्सी में जकड़े हुए थे। उन्हें छुड़ाने की कोशिश की लेकिन ना छुड़ा सकी। वो रो रही थी लेकिन उसकी सिसकियां मुंह में ही घुट कर रह गई थी, क्योंकि उसके मुंह पर भी कपड़ा बंधा हुआ था। कुछ लम्हे में कुछ सरसराहट की आवाज़ सुनाई दी। शायद कोई सांप था जो अपने पाँव के साथ रेंगता हुआ महसूस हुआ। अचानक कुछ रोशनी हल्की सी कमरे में दाखिल हुई। शायद कोई आ रहा था। आहिस्ता आहिस्ता वो कमरे के अंदर की जानिब आए तो अंधेरे से डूबे हुए कमरे में रोशनी फैल गई। तो कुछ बड़े बड़े मेज़ पड़े थे, उन पर खून आलूद बच्चों के कटे हुए सर, और वही औरत उस वक्त इधर मौजूद थी और साथ डॉक्टर परवेज भी मौजूद थे। डॉक्टर परवेज और वो औरत मिलकर मुर्दा बच्चे एक बोरी में डाल रहे थे। उस औरत ने शहनाज को खोला और उसे पानी पिलाया। शहनाज ने उससे कहा, इतने छोटे बच्चों को क्यों मारती हो, और अगर मारती हो तो मुझे भी तक अजियत में क्यों रखा हुआ है, मुझे भी मार दो। उसने कहा, तुम्हें इसलिए जिंदा रखा कि तुम्हारे डॉक्टर परवेज को इस्तेमाल कर सकूं, और तुमसे खून निकाल कर तुम्हारे डॉक्टर परवेज पर खून से जादू किया, तब तुम्हारा डॉक्टर परवेज मेरे कंट्रोल में है। शहनाज हैरान और परेशान थी। ये जादू क्या होता है? उसने बताया, जादू से हर इंसान दूसरे को काबू कर सकता है। शहनाज रोए जा रही थी। उसने कहा, मैं भी तुम पर जादू कर दूंगी। वो उसकी बात पर हंसी। तुम मुझ पर जादू करोगी? चलो आज से तुम मेरी शागिर्दा हो। मैंने तुम में अपना आप देखा कि मेरी जगह तुम ही संभालोगी। शहर की मशहूर और मारूफ आलिमा माई, हर इंसान को मैं काबू कर सकती हूँ। हर तरह के जादू आते मुझे। शहनाज ने कहा, अगर जादू आते तो मेरी दादी को दोबारा जिंदा करो, तब तुम्हारे जादू को मानूं। वो उसकी तरफ गुस्से से देखने लगी। शहनाज ने कहा, हाँ, तुम्हें नहीं आता जिंदा करना, वो सिर्फ अल्लाह को आता है। शहनाज ने पूछा, तुम मुस्लिम हो क्या? उसने कहा कि वो एक हिंदू है। शहनाज ने कहा, पर अल्लाह को तो मानती हो ना? तो उसने सर हिलाया। शहनाज ने कहा, अल्लाह तुमसे आखिरत वाले दिन हिसाब लेगा। वो उसकी बात सुनकर कहका लगाया और उसे दबोच लिया। इतनी सी जान तुम्हारी बड़ी बड़ी बातें करने आती हैं?
آخر میری کرسی تم نے سنبھالنی؟ کرسی کی تو ایسے بات کر رہی جیسے کوئی وزیر اعظم لگی ہو، شہناز نے بھی اس پر کہکا لگا کر کہا۔ اس نے اس بار اسے کچھ نہیں کہا کیونکہ اس نے اسے زندہ رکھنا تھا، وہ اس کی مجبوری تھی۔ وہ، شہناز اور ڈاکٹر پرویز تینوں اس تہہ خانے سے باہر آئے تو اسے پتہ چلا وہ تہہ خانہ تھا۔ باہر آئے تو سردیوں کی ٹھنڈی کالی رات تھی، کہیں چاند کی چاندنی نہیں تھی، اندھیرے میں ڈوبی ہوئی کالی سیاہ رات تھی۔ وہ اسے اٹھا کر ادھر سے آگے بڑھے تو کچھ فاصلے پر کچھ گھر دکھائی دیے جو اس کا آستانہ تھا۔ وہ بہت ہی صاف ستھری جگہ تھی۔ ایک طرف جیپ کھڑی تھی، پرانی تھی لیکن ہولیت سے لگ رہا تھا جلتی ہے۔ ایک طرف ایک گھوڑا، ایک بلی، 2 کتے باندھ رکھے تھے اور گھوڑا اپنا گھاس کھانے میں مصروف تھا اور بلی سیاہ رنگ کی تھی، اس کی چمکتی بجلی کی طرح آنکھیں۔ اسے دیکھ کر وہ غرانے آئی اور کتے بھی بھونکنا شروع ہو گئے۔ یہ سب صحن میں ایک چھپر تھا، ادھر باندھ رکھے تھے۔ آگے کمروں کی جانب بڑھے تو بڑی بڑی مونچھوں والے پہلوان نما آدمی موجود تھے۔ ان سے اس عورت نے بولا کہ تہہ خانے میں کچھ بوریاں پڑی ہیں، لے جاؤ، اپنے کتوں کو ڈال دینا اور دل گردے اس دفعہ زیادہ قیمت سے گاہک کو بیچنا۔ اب بچے ملنا مشکل ہو گئے ہیں تو قیمت بڑھا دو، کیونکہ شہر میں اب ماں باپ محتاط ہو گئے ہیں، بچوں کو اکیلے چھوڑتے جو نہیں۔ انہوں نے کہا جو حکم حضور۔ وہ سر جھکائے ایسے کھڑے تھے۔ شہناز نے کہا انکل اتنے بڑے ہو، اس پاگل کو مارو اور بھاگ جاؤ۔ اس کی بات پر ہنس پڑے کہ ہم بڑے نہیں ہیں، عالمہ مائی ہی بڑے ہیں، ہم ان کو ہاتھ تک نہیں لگا سکتے۔ انہوں نے وہاں کھانا لگایا، اسے بھی دیا، لیکن وہ کھا نہ سکی۔ پر ڈاکٹر پرویز ایسے کھانے پر ٹوٹے ہوئے تھے جیسے بہت عرصے سے کھانا نہ ملا ہو۔ وہ 2 پہلوان تہہ خانے کی طرف چلے گئے اور وہاں سے بچوں کی لاشوں کی بھری بوریاں اپنی جیپ میں رکھیں، پھر واپس آ کر کھانا کھانے لگی۔ شہناز نے جیسے ہی سب کو کھانے میں مصروف پایا اور باہر بلی کے ساتھ کھیلنے کا بہانہ بنا کر چلی گئی۔ انہوں نے اسے جانے دیا کہ بچی ہے، ڈر کے مارے کہیں دور نہیں جائے گی، لیکن اتنا تشدد ہو چکا تھا کہ ڈر سب ختم ہو چکا تھا۔ باہر جیسے ہی گئی تو جیپ کو دیکھا اور اس میں لاشوں کی 2 بوریاں پڑی تھیں۔ ان کے نیچے اتنی گنجائش تھی کہ وہ آسانی سے چھپ سکتی تھی۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا تو اس کی طرف کوئی نہیں دیکھ رہا تھا، تو جیپ کے پاس مٹی کا ڈھیر تھا۔ اس ڈھیر پر چڑھنے کی کوشش کی، 2 دفعہ پاؤں پھسلا اور گر گئی۔ آخرکار گرتے سنبھلتے منزل پر پہنچ گئی اور جیپ کے اندر پاؤں بڑھائے اور جا کر ان بوریوں کے نیچے ایسے لیٹ گئی جہاں سے وہ کسی کو دکھائی نہ دے سکتی تھی۔ کچھ دیر تک آواز آئی کہ وہ لوگ جیپ کی طرف آ رہے ہیں۔ اس نے اپنی سانس تک روک لی تاکہ ان کو اس کے ہونے کا ادھر احساس نہ ہو۔ انہوں نے آ کر جیپ سٹارٹ جب تک نہ کی، اس نے بمشکل سانس روک کے رکھا۔ کہتے ہیں وقت سب سکھا دیتا ہے، جب سر پر موت سوار ہو تو انسان خود کو بچانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتا ہے۔ اسے اپنے سے زیادہ والدہ اور ڈاکٹر پرویز کی فکر تھی۔ ڈاکٹر پرویز اس عورت کے کہنے پر جرم کرتا جا رہا تھا۔ اسے یہاں سے نکل کر اس عورت کے شکنجے سے ڈاکٹر پرویز کو بھی بچانا تھا۔ جیپ سٹارٹ ہوئی تو اس نے اپنا سانس بحال کیا۔ جیپ بہت دور آ چکی تھی، لیکن وہ اپنی جگہ سے نہیں ہلی اور دوری کا پتہ اسے فاصلہ طے کرنے سے محسوس ہوا تھا۔ جیپ اب ایک رش والی جگہ پر تھی۔ یہ باہر کی روشنیاں اسے دکھائی دے رہی تھیں۔ ڈرائیور لوگ آپس میں بات کر رہے تھے کہ سفر بہت ہے آگے کا، ابھی سے شہر میں روک کر کسی ڈھابے سے چائے پی لیتے ہیں۔ ان کی گفتگو بھی جاری تھی تو ایک جگہ آ کر جیپ روک دی گئی۔ ایک دوسرے سے کہنے لگا جاؤ سامنے ڈھابا ہے، ادھر سے چائے لیا۔ دوسرا کہنے لگا چلو دونوں مل کر چلتے ہیں چائے پینے، ادھر ہی آرام سے بیٹھ کر پی لیتے ہیں، اور ساتھ سگریٹ بھی ختم تو ابھی ادھر جا کر سگریٹ بھی پی لیتے ہیں۔ دوسرا جو ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا ہوا تھا، اسے جیپ کی فکر تھی، کہنے لگا جیپ کو اکیلے چھوڑنا اچھا نہیں ہے۔ اس کا ساتھی کہنے لگا ارے کچھ نہیں ہوتا، کون سا زندہ بچے ہیں جو اٹھ کر بول پڑیں گے کہ ہم یہاں ہیں۔ دونوں نے اونچا کہکا لگاتے ہوئے کہا دے اب تالی۔ ڈرائیونگ سیٹ والا بھی اٹھ کھڑا ہوا اور جیپ کو بند کیا اور وہاں سے دونوں چل دیے۔ شہناز کو جب محسوس ہوا کہ وہ دونوں وہاں سے جا چکے تو سر اٹھا کر بوری کے پیچھے سے سر نکالتے ہوئے دیکھا۔ ان کی پشتیں دور دکھائی دے رہی تھیں۔ ہمت کر کے اٹھی اور جیپ سے باہر نکلنے کی کوشش کی۔ جیپ سے اترنے کی جگہ نہیں تھی اور اس نے اوپر سے نیچے جیسے ہی چھلانگ لگائی تو اس کا بازو رگڑ کھا گیا اور نیچے جگہ کچی تھی، اس لیے چوٹ تو آئی پر زیادہ نہیں آئی۔ پاس ایک بابا گزر رہے تھے، انہوں نے اسے دیکھا اور پوچھا کون ہو بیٹی؟ شہناز نے کہا پلیز مجھے یہاں سے لے جائیں، میں پھر آپ کو بتاتی ہوں ورنہ وہ لوگ مجھے مار دیں گے۔ انہوں نے پوچھا کون لوگ؟ شہناز نے جیسے ہی ہاتھ سے ڈھابے کی طرف اشارہ کیا
تو وہ آدمی جیپ کی طرف دیکھ رہے تھے۔ انہیں کچھ نظر آ گیا تھا۔ وہ جیپ کی طرف بھاگے تو شہناز نے بابا سے کہا، پلیز ادھر سے بھاگو، وہ مار دیں گے۔ بابا نے اس کی انگلی پکڑی۔ وہاں سے جیسے ہی بھاگے وہ دونوں آدمی ان کے پیچھے پیچھے تھے۔ وہ ایک محلے میں گھس چکے تھے اور ان گلیوں میں موڑ بہت تھے۔ وہ بھاگتے رہے، پھر ایک گھر میں گھس گئے۔ وہ لوگ ان کے پیچھے تو تھے، گھر میں جیسے ہی گھسے اور دروازہ بند کر دیا تو گھر کے باہر سے آواز آئی۔ وہ گھر کے باہر کھڑے تھے، بول رہے تھے، پتہ نہیں وہ لڑکی کدھر گئی، بڑی تیز تھی، عالمہ مائی کو بھی چکما دے آئی، لیکن عالمہ مائی کے ہاتھوں سے نہیں اب بچے گی۔ ان کو وہ باہر نظر نہ آئی کہیں تو وہ واپس چلے گئے۔ شہناز نے شکر کا سانس لیا۔ جس گھر میں وہ گھسے وہ کچے مکان تھے، ایک کمرہ اور ایک برآمدہ، کچا صحن اور ساتھ ہی ایک چھوٹا سا کچن، اور صحن میں ایک پانی والا نل کا لگا ہوا تھا، اور گلی والی سائڈ ایک کونے میں غسل خانہ بنا ہوا تھا۔ اس بابا نے آواز دی، ناہید؟ شہناز نے بابا سے پوچھا، ناہید کون ہے؟ انہوں نے بتایا، میری بیٹی ہے اور میری 2 اور بھی بیٹیاں ہیں، میں اپنی 3 بیٹیوں کے ساتھ گھر میں رہتا ہوں۔ ابھی وہ اسے اپنی بیٹیوں کے بارے میں بتا ہی رہے تھے، اتنی دیر میں ایک لڑکی ادھر آئی جو بہت زیادہ خوبصورت تھی۔ اس کی بڑی بڑی آنکھیں، گھنی پلکیں، لمبی پتلی ناک، اس نے چھوٹی سی نتھلی پہنی ہوئی تھی جو اس کی خوبصورتی کو اور بڑھا رہی تھی، اور گلابی رنگ کے ہونٹ بھی درمیانی سائز کے تھے، نہ بڑے نہ چھوٹے۔ جیسے ہی بولی اس کی آواز اس سے بھی زیادہ خوبصورت تھی۔ جی بابا جی۔ بابا نے شہناز کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا اور اپنی بیٹی کی طرف اس کا ہاتھ تھمایا۔ بیٹی، اس بچی کو نہلا دھلا کر کوئی دوسرے کپڑے پہنا دو۔ اس نے سوالیہ نظروں سے پوچھا، بابا لیکن یہ بچی ہے کون؟ بابا کو بھی نہیں پتا تھا کیونکہ شہناز نے انہیں ابھی تک نہیں بتایا تھا۔ بابا نے اپنی بیٹی کو کہا، اسے نہلا دو، پھر پوچھتے ہیں اس سے کون ہے۔ ابھی بہت سہمی ہوئی۔ ناہید جلدی سے غسل خانے کی طرف بڑھی تھی اور وہاں سے نہانے والی بالٹی لے کر آئی اور نلکے سے پانی نکال کر اس بالٹی کو بھرا، پھر اسے بلایا، غسل خانے میں آ جاؤ۔ شہناز اس کے بلانے پر آہستہ آہستہ ان کی جانب قدم بڑھائے، لیکن اس کے بدن پر بہت چوٹیں تھیں۔ عالمہ مائی کی دی ہوئی تو تب ڈر رہی تھی کسی کے چھونے سے درد ہوگا، لیکن وہ غسل خانے میں پہنچ چکی تھی۔ ناہید نے اسے جلدی سے نہلانے کی کوشش کی، لیکن صابن لگنے پر اس کے زخم پر درد ہو رہا تھا، تو ناہید سے کہا، ناہید مجھے صابن کے بغیر نہانا ہے۔ وہ بھی اس کی چوٹیں دیکھ کر پریشان ہو گئی تھی، اور اس کے کہنے پر انہوں نے صابن ایک سائڈ پر رکھ دیا اور اسے صرف پانی سے نہلا دیا اور بولی، بیٹا اتنی چھوٹی سی ہو، کس بحث نے اتنا تشدد کیا ہے؟ شہناز ابھی چپ تھی، بس ان کے پوچھنے پر رو پڑی، ناہید وہ بس اتنا ہی کہہ پا رہی تھی، آگے سے الفاظ نکل ہی نہیں رہے تھے، جیسے سب حلق میں اٹک کر رہ گئے تھے۔ انہوں نے اس کے آنسو صاف کیے اور کہا، میری چھوٹی سی دوست ہو تم، اب پریشان نہ ہو اور نہ ہی رونا ہے، تم ادھر ہی بیٹھو، میں اپنی بہن کے کپڑے لے کر آتی ہوں، وہ بھی تمہارے جتنی ہے، اس کے کپڑے پہناتی ہوں اور پھر اس سے بھی دوستی کرواتی ہوں۔ وہ وہاں سے گئی اور کپڑے لے کر آئے اور اسے پہنائے، اور پھر وہ اسے باہر لے آئے۔ صحن میں ایک چارپائی پڑی تھی، اس پر بٹھایا اور ان کی باقی دونوں بہنیں بھی آ گئیں۔ ان کو اس کے پاس بٹھا کر وہ خود کچن کی طرف بڑھ گئیں۔ ان کی بہنیں شہناز سے باتیں کرنے لگیں، پوچھنے لگیں، تم کون ہو؟ شہناز اس کے پوچھنے پر نہیں بول رہی تھی، بس ان کی طرف دیکھے جا رہی تھی جو اس کی ہم عمر تھی۔ وہ اپنے کھلونے لے آئے، اپنی گڑیا دکھانے لگی اور کہنے لگی، چلو ہم گڑیا کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ اس کے پاس ایک بھالو تھا، وہ اسے پکڑا کر بولا، یہ تمہارا ہے اور گڑیا میری ہے، چلو ان دونوں کی شادی کرتے ہیں۔ شہناز نے بھالو کو تھام لیا اور ہلکا سا اس کی طرف دیکھ کر مسکرائی۔ اتنی دیر ناہید ایک چنگیر میں روٹی اور سالن رکھے لے آئی۔ سالن آلو کی بھجیا بنا ہوا تھا۔ اپنی بہن کو بولا، چلو کھلونے لے کر سائڈ پہ ہو جا، اپنی اس گڑیا کو کھانا کھانے دو۔ انہوں نے اس کا نام نہیں پتا تھا اور اسے گڑیا کہہ کر بلایا۔ ان کی بہن نے پوچھا، کیا اس کا نام گڑیا ہے؟ شہناز نے تب جا کر منہ کھولا، نہیں، میرا نام شہناز ہے اور میری امی مجھے بانو کہتی تھی۔ یہ کہہ کر آنسو آ گئے۔ ناہید نے اسے گلے سے لگایا اور کہا، بیٹا ایسے روتے نہیں، تم تو بہادر لڑکی ہو، اور اب مجھے بتا تمہاری امی کہاں ہیں؟ ان کے پاس پھر آپ کو چھوڑ آئیں گے۔ امی اس وقت تو گھر میں بے ہوش پڑی تھی۔ انہوں نے شہناز سے پوچھا، کس وقت کھل کر بتاؤ کیا ہوا تھا، تبھی ہم آپ کو آپ کی امی کے پاس لے کر جا سکتے ہیں۔ شہناز نے ان کے پوچھنے پر سب بتایا۔ ناہید نے اسے پیار سے روٹی سے نوالے بنا کر کھلائے، پھر مرہم لے کر آئی اور اس کے زخموں پر لگائے۔ انہوں نے اسے کہا، اپنے گھر کا راستہ پتہ ہے؟ شہناز نے کہا، وہ تو مجھے ادھر سے نہیں پتا۔
उन्होंने शहनाज से उसके डॉक्टर परवेज के बारे में पूछा तो उसे बताया। वो डॉक्टर हैं, वो शहर अस्पताल में काम करते हैं, लेकिन फिलहाल तो वो भी उस औरत के पास है। नाहिद ने कहा, आज तुम इधर हमारे साथ हमारे घर में रहोगी, कल तुम्हें तुम्हारी अम्मी के पास ले जाएंगे। सारी रात उसे नींद नहीं आई, अम्मी की याद आ रही थी। अगली सुबह नाहिद अजान के वक्त उठी और शहनाज भी जब उनको देखा उठ खड़ी हुई। वो उससे कहने लगी, सोई रहो बानो, अभी बहुत सुबह है। शहनाज ने पूछा, आप क्या करने लगी हैं? उन्होंने बताया, वो नमाज पढ़ने लगी है। शहनाज ने उन्हें कहा, मुझे भी नमाज पढ़नी है। नाहिद ने शहनाज से पूछा, क्या तुम्हें नमाज आती है? उसने सर हिला दिया तो वो मुस्कुरा कर बोली, मैं तुम्हारे लिए दुपट्टा लेकर आती हूँ। वो अंदर कमरे से दुपट्टा लेने गई। बाहर अंधेरा था। उसके कान में अजीबोगरीब आवाज़ें गूंजने लगी। तो जब नाहिद वापस आई दुपट्टा लेकर, उसने उनसे पूछा, नाहिद आपको कोई आवाज़ सुनाई दे रही? तो कहने लगी, मुझे कोई आवाज़ सुनाई नहीं दे रही। शहनाज ने उन्हें कहा, लेकिन मुझे तो आ रही है। वो कहने लगी, कोई आवाज़ नहीं है, बस कल से तुम बहुत डरी हुई हो, तब वहम हो रहा है। लेकिन पता नहीं वहम था या नाहिद ने उसका ध्यान हटाने के लिए उसे सच नहीं बताया। वो आवाज़ उसकी आलमा माई की थी जो जादूगरनी थी। नाहिद शहनाज को जल्दी लेकर कमरे में चले गए और एक आटे वाली खाली मुट्ठी थी, उसे कहा, जल्दी से इसमें छुप जाओ। शहनाज ने कहा, क्यों? उन्होंने कहा, बस छुप जाओ, बोलना नहीं और बाहर मत आना जब तक मैं न लेने आऊँ। आलमा माई की आवाज़ घर में अब आ रही थी। नाहिद, नाहिद, उन्होंने लगा रखी थी। शहनाज परेशान हो गई, इधर भी आलमा माई पहुँच गई। आखिर ये इधर कैसे पहुँच गई? उसके चेहरे की हवाएं तो तब उड़ी जब नाहिद ने उन्हें कहा, अम्मी आप आज इस वक्त आई, रात को नहीं आई? हाँ, एक शिकार रात को हाथ से निकल गया। अम्मी आप ये काम छोड़ क्यों नहीं देती? लोगों पर जादू करके आपको क्या मिलता है? क्यों लोगों की जिंदगियां बर्बाद कर रही हैं? नहीं, मैं नहीं छोड़ना, और मैं हूँ तुम्हारी माँ, तुम मेरी नहीं हो। जल्दी से मेरे कपड़े निकाल कर दे, और मैं फिर जाऊँ मोहल्ले के किसी ने देख लिया, फिर तुम लोगों को ताने मिलेंगे। नाहिद बोली, क्यों अम्मी, मोहल्ले वालों से डरती क्यों हैं? आलमा माई, डरती नहीं, बस तुम लोगों की शादियां अच्छी जगहों पर हो जाए। नाहिद बोली, जिनकी माएँ आप जैसी होती हैं, वो बेटियां घर की दहलीज पर बैठी रहती हैं, उनको मुआशरा जीने नहीं देता, और उनकी डोलियां नहीं फिर जनाजे उठते हैं। ये ले कपड़े और यहाँ से चली जा। अगर माँ ना होती मेरी तो आपको मार देना था, लेकिन जैसी भी है अब मेरे लिए मौत बरी है। मेरी तो माँ है, आप भी काश सोच लेती, आप भी माँ हैं तो लोगों को झूठे बेटे की आसें देकर कभी ना लूटती। और तो और आप इस काम में आकर अपना मजहब भी छोड़ दिया। लम्हे भर की खामोशी के बाद नाहिद आई और शहनाज उनकी तरफ सवाले नज़रों से कदरे सहमे हुए देख रही थी। नाहिद कहती हैं, मुझे पता है तुम इस तरह क्यों देख रही हो, तुमने हमारी बातें सुननी है। हाँ, वो मेरी माँ है। मैं लफ्ज़ माँ का मतलब समझ नहीं पाई। मेरी माँ भी हम छोटे थे तो घर से कहीं चली गई थी। क्यों गई थी, किसके साथ गई, बाबा ने हमें नहीं बताया। ये चंद महीने पहले ऐसा हुआ कि मैं कॉलेज में पढ़ती थी और मुझे एक लड़के से प्यार हो गया था, और वो मुझे अच्छे अच्छे सूट ला कर देता था। एक दिन उसका एक्सीडेंट हो गया और वो फौत हो गया। उस दिन के बाद मैं होशो हवास में नहीं रही। मुझे उसकी बहुत याद आती थी। मेरी पड़ोसन ने कहा, तुम्हारी अम्मी जादूगरनी है, तुम्हारे बाबा ने तुम लोगों को बताया नहीं। मुझे उसका ठिकाना पता है। कल जुमेरात है तो वो हर जुमेरात को पीपल के दरख्त के नीचे बैठकर मीठी रोटी बनाकर जन्नात को बुलाती है, और वो जन्नात उसका हर काम कर देते हैं। मैं भी तुम्हें ले चलूँगी, अपनी माँ से जादू सीख लो और फिर तुम्हें भी हर चीज़ मिल जाएगी। उस वक्त मेरे दिल में ख्वाहिश उठी कि मुझे एक नया सूट चाहिए। मैं उसके अगले दिन पड़ोसन के साथ अपनी अम्मी के पास गई, और वो वाकई पीपल के दरख्त के नीचे बैठकर जन्नात को बुला रही थी। मेरी पड़ोसन ने उनको बताया मैं उनकी बेटी हूँ। तब उन्होंने मेरे सामने नए कपड़ों का ढेर लगा दिया। मुझे कहने लगी, ये सब जन्नात का कमाल है, उन्होंने भेजे हैं। मैंने कहा, फिर अपने जन्नात को कहो मेरी मोहब्बत दिला दें। अल्लाह के हुक्म के अलावा उसने कहाँ से आना था। मैं घर वापस आई तो रात को जब सोई वो लड़का मेरे ख्वाब में आया। उसने मुझसे पूछा, नाहिद किन कामों में पड़ गई हो? मैं अब वापस नहीं आऊँगा, इन उल्टे कामों को छोड़ो, ये शिर्क है। उस दिन के बाद मैं कभी उनके पास नहीं गई, पर वो अब कभी कभी आधी रात को मिलने आती हैं। उन्हें घर छोड़े हुए 20 साल हो चुके हैं। तब ये सारी जगह वीरान थी, अब तो ये मुकम्मल बड़े शहर में शामिल हो गई है। जब तुमने बताया मुझे शक तो हुआ था,
मेरी ही माँ का तुमने बताया, पर यकीन नहीं था मेरी माँ एक कातिल भी है। अभी उन्होंने खुद बताया तो यकीन हो गया। बाकी अब तुम्हारे चेहरे से टपकते सवालों ने पूछा। प्लीज़ बानो, मुझे माफ़ करना, मैं तुम्हें सच नहीं बताया उस वक्त, क्योंकि तुम्हें उस वक्त एक ठिकाने की ज़रूरत थी। मुझे डर था यहाँ से निकल न जाओ, फिर दोबारा उनके हाथों लग जाओ। शहनाज उनकी बात सुनकर कहा, चले आप परेशान ना हो, इसमें आपकी क्या गलती है। मैं अल्लाह जी से दुआ करूँगी आपकी अम्मी जल्दी से ठीक होकर अच्छी अम्मी बनकर घर लौट आए। फिर उन्होंने सुबह की नमाज़ पढ़ी। नाहिद ने नाश्ता बनाया। उनकी दूसरी दोनों बहनें भी उठ गईं और उनके बाबा मस्जिद नमाज पढ़ने गए थे, जो नहायत ही शरीफ और मिलनसार इंसान थे, जो मुहज़्ज़बाना तरीके से बात करते थे। सब ने मिलकर नाश्ता किया और नाहिद ने अपने बाबा से कहा, आज शहनाज को भी उसकी माँ के पास छोड़ने जाना है। उनके बाबा ने कहा, बेटा इतना बड़ा शहर है, इसको अपने घर का पता भी नहीं मालूम, हम भला कैसे ढूंढेंगे। नाहिद ने अपने बाबा को बताया कि शहनाज के डॉक्टर परवेज़ एक डॉक्टर हैं, तो किसी न किसी अस्पताल से उनके घर का पता मालूम हो जाएगा। आज बस जाना है शहनाज को लेकर उसकी माँ के पास। ढूंढने से तो खुदा भी मिल जाता है, कोशिश करनी चाहिए। इस घर में शहनाज महफूज नहीं है। उनके बाबा मान गए और नाहिद ने शहनाज को तैयार किया और ख़ुद तैयार हो गए। उसके चेहरे पर ज़ख्म थे और सर भी गंजा था, तो एक दुपट्टे से ढांपा और उसे कहा, अपने चेहरे से दुपट्टा नहीं उतारना, मेरी माँ के बहुत से लोग हैं जिनके गिरोह में काम करते हैं, अगर वो आ गई तो हम सब उनका मुकाबला नहीं कर सकते, उनके पास जन्नात की शक्तियाँ हैं। नाहिद, उनके बाबा और शहनाज तीनों घर से बाहर कदम बढ़ाए। घर के करीब ही रेलवे स्टेशन था। उस वक्त सुबह सुबह लोग रेलवे ट्रैक पर मौजूद थे, पर कम थे। वो रेलवे स्टेशन पर गए, उसके बाएं जानिब तांगे खड़े थे। तीनों तांगे पर सवार हुए और अपनी मंजिल की तरफ बढ़े। तांगे वाले बाबूजी ने पूछा, आप लोगों ने कहाँ जाना है? नाहिद ने कहा, भैया ज़रा शहर के बड़े अस्पताल ले चलो। उस तांगे वाले ने तांगा शहर जाने वाली सड़क पर डाल दिया। वो तीनों तांगे में सवार अस्पताल जा रहे थे। एक बहुत बड़ी बिल्डिंग के सामने जाकर तांगा रुक गया। वो शायद अस्पताल की बिल्डिंग थी। शहनाज ने नाहिद से पूछा, यहाँ क्यों रुक गया तांगा? तो उन्होंने बताया, शहनाज तुम्हारे डॉक्टर परवेज़ वाला अस्पताल आ गया, जहाँ तुम्हारे डॉक्टर परवेज़ डॉक्टर हैं। शहनाज की आंखों में खुशी उमड़ आई। नाहिद ने तांगे वाले से कहा, भैया इधर ही रुको, हम बस कुछ देर तक वापस आते हैं। तांगे वाले बाबू ने कहा, नाहिद सर्दी के दिन और बहुत ठंडी हवा चल रही है, इस तरह खुले मैदान में खड़ा होना मुश्किल है। अगर इंतज़ार की घड़ी हो फिर तो ज़्यादा ही मुश्किल है। नाहिद के बाबा जी ने कहा, बच्चे बस थोड़ी देर में आते हैं। वो एक जवान सा लड़का था जो नाहिद को देखकर उनके साथ फ्री गुफ्तगू कर रहा था, बल्कि यूं कहें वो एक शोखा और बातूनी इंसान था। जब नाहिद के बाबा ने उनसे दरख्वास्त की तो कहने लगा, आप बुजुर्ग हैं, आपके कहने पर अब रुकना ही पड़ेगा, तो बुजुर्गों जल्दी से जाओ, अब जल्दी से वापस आओ। मैं इतनी देर में इसे चाय वाले खोखे से चाय पीता हूँ। जो अस्पताल के सामने सड़क के दूसरे किनारे एक 10 साला बच्चे ने खोखा लगाया हुआ था, उस पर वो बोली लगा रहा था, धुआंधार चाय पियो, नरनेहार पियो, वड्डी प्याली 10 रुपए दी, निक्की प्याली 6 रुपए दी। ये अल्फाज पंजाबी के थे, लेकिन शहनाज की समझ में पंजाबी आती थी, क्योंकि उसके घर में दादी उसके साथ पंजाबी में ही बोला करती थी। वो तीनों अस्पताल के अंदर की जाने बढ़े और अस्पताल के एंट्रेंस में एक झाड़ू वाला झाड़ू लगा रहा था। उससे पूछा, यहाँ डॉक्टर परवेज़ काम करते हैं? उसने बताया कि यहाँ 100 के हिसाब से डॉक्टर काम करते हैं, एक आ रहा है एक जा रहा है, अब 2 या 3 इधर डॉक्टर परवेज़ के नाम की। अब आप किस डॉक्टर परवेज़ की बात कर रहे हैं? उसने कहा, यहाँ से अंदर जाएं और लेफ़्ट साइड पर जाकर थोड़ा आगे अंदर जाएंगे तो वहाँ रिसेप्शन पर कोई ना कोई मौजूद होगा, उससे आपको जिस डॉक्टर के बारे में पूछना हुआ तो पता चल जाएगा। नाहिद ने उन अंकल का शुक्रिया अदा किया और अस्पताल के अंदर की जानिब गए। जैसे उस बंदे ने बताया वैसे उसके बताए हुए रास्ते पर चल कर गए तो वहाँ रिसेप्शन पर 2 लड़कियाँ बैठी हुई। वो उधर जाकर अभी रुके ही थे तो वो लड़कियाँ बोली, जी बोले, आप लोगों की क्या मदद कर सकती हैं हम? सब कुछ बातचीत वगैरह नाहिद कर रही थी, क्योंकि वो पढ़ी लिखी थी, सबकी बातों को अच्छे से समझती थी। नाहिद ने उनसे पूछा, डॉक्टर परवेज़ यानी शहनाज के बाबा के बारे में? तो उन्होंने बताया, जी हाँ, आप जिस डॉक्टर का पूछ रही हैं वो कभी कभी यहाँ आते हैं। नाहिद ने उनसे पूछा, क्या उनके घर का एड्रेस मालूम हो सकता है? उन्होंने बताया, हमारे पास तो उनका एड्रेस नहीं, लेकिन जिस अस्पताल में वो परमानेंटली काम करते हैं उस अस्पताल का एड्रेस दे सकते हैं, आप वहाँ पर जाकर उनके बारे में मज़ीद पूछ सकती हैं। उस लड़की ने उन्हें अस्पताल का एड्रेस एक पेज पर लिख कर दिया।
नाहिद ने उनका शुक्रिया अदा किया और शहनाज की उंगली थामे वो तीनों अस्पताल से बाहर आए। नाहिद ने कहा, शहनाज अब खुश हो जा, तेरे घर का बेड रेस्ट जल्दी मिल जाएगा। शहनाज भी अपनी दुख तकलीफ अब भूल चुकी थी, बस अम्मी के पास जल्द से जल्द जाना चाहती थी। वो बाहर जब तांगे के पास पहुंचे तो कोचवान को इधर उधर देखने लग पड़े तो देखा वो चाय की प्याली उठाए बहुत मज़े से चाय पीने में मसरूफ़ है। नाहिद ने उसको आवाज़ लगाई, ओ भैया ज़रा जल्दी चाय पिए और जल्दी आओ। उसने जवाबन ऊंची आवाज़ में कहा, आए आपको भी चाय पिलाता हूँ। नाहिद के बाबा को गुस्सा आ गया, ये लड़का कितना फजूल बोलता है। नाहिद ने कहा, छोड़ें, हमने उसकी कौन सा कहने पर चाय पीने चल पड़े थे। अभी वो एक दूसरे से बात कर ही रहे थे, कौशवान बाबू पहुंच गया था। बोला, लगता है अब ज़्यादा जल्दी में है। नाहिद के बाबा बोले, जब मंजिल का पता हो कि खूबसूरत है तो इंतज़ार नहीं होता। अच्छा चाचा ठीक बोला, मैं भी अब मज़ीद इंतज़ार नहीं करवाऊँगा। उसने जल्दी से तांगे को रास्ते पर डाला और उन्हें बोला, जल्दी से अब लोग सवार हों। वो तांगे में बैठे और नाहिद ने उसको अस्पताल का एड्रेस बताया। उसने कहा, आप फिक्र न करो, आपको अपनी मंजिल पर अच्छे से पहुंचा दूंगा। नाहिद और शहनाज आपस में बातें कर रही थी। वो उसे बता रही थी कि उन्हीं रास्तों पर से वो पैदल कॉलेज जाया करती थी। सुबह सवेरे बड़ी चहल पहल होती थी, सब बच्चे गलियों में खेलते कूदते नजर आते थे। सड़क के साथ खानका थी। उन्होंने बताया कि वो सब दोस्तें जब उधर से गुजरती थीं तो उस खानका पर जाती थीं तो यहाँ कोई ना कोई न्याज दे रहा होता। मज़े से खाकर घर जाया करती थी। अब तो बड़ा अरसा हो गया शहर के हालात ख़राब हैं, माहौल आलूदा ज़्यादा है। इस तरह का खौफ फैला हुआ कि लोग अब बच्चे घर से बाहर खेलने नहीं देते। बच्चे इस तरह गायब हो जाते हैं तो लोग अब मोहतात रहते हैं। बातों ही बातों में वो उस अस्पताल पहुँच गए जहाँ उन्हें आना था। इस अस्पताल से शहनाज के घर का पता मालूम हो गया। पहले अस्पताल वाले दे नहीं रहे थे तो नाहिद ने उनसे रिक्वेस्ट की, बहुत ज़रूरी काम है। सारी असलियत से आगाह नहीं किया क्योंकि शहनाज के डॉक्टर परवेज़ थे, उनको बदनाम नहीं करना चाहती थी जिसकी वजह से उनकी नौकरी न चली जाए। तो नाहिद ने झूठ मूठ की और बात बताकर पता निकलवा लिया। फिर वो लोग तांगे पर सवार होकर शहनाज के घर की तरफ बढ़े तो उनके घर का गेट पर ताला लगा हुआ था। तो आस पड़ोस से पूछा। उन्होंने बताया शहनाज की वालिदा को पुलिस पकड़ कर ले गई। नाहिद ने तफ्तीश की, क्यों, पुलिस क्यों ले गई? तो उन्होंने बताया कि शहनाज की वालिदा ने उसकी दादी का कत्ल किया और इसलिए उसके ससुराल वालों ने उसके खिलाफ FIR दर्ज करवाई तो पुलिस पकड़ ले गई। उस औरत जो शहनाज की वालिदा के बारे में गलत बोल रही थी उससे सारी हकीकत से आगाह किया कि हुआ क्या था। और आपको यकीन नहीं आता तो ये देखें शहनाज के चेहरे को। नाहिद ने शहनाज से कहा, अपने चेहरे से दुपट्टे को हटाओ। शहनाज ने दुपट्टे को अपने चेहरे पर से सरकाया। उन्होंने जब उसका चेहरा देखा तो कानों को हाथ लगाने लगी और शहनाज के मामू के घर बताया, फला मोहल्ले में रहते हैं, अब शहनाज को उधर ही छोड़ो, इसका इधर कोई नहीं ख्याल रखने वाला, तो उधर ननियाल में छोड़ा। जब वो मामू के घर पहुंचे तो शहनाज के मामू को नहीं पता था उनके घर क्या हुआ है। तो जब उनको पता चला वो खुद कोसने लगे, कैसा भाई हूँ, बहन इतनी मुश्किल में है और मुझे उसके हालात का पता नहीं। नाहिद ने यह भी कह दिया, आप मेरी माँ के खिलाफ FIR दर्ज करवाएं, मेरी माँ एक मुजरिम है, उनको और उन गरोह को सज़ा मिलनी चाहिए। मामू ने कहा, आप लोग हमारे साथ अगर थाने चलें तो आसानी हो जाएगी और पुलिस जल्दी बात मान लेगी। नाहिद ने कहा, पहले तो बहुत मुश्किल था माँ के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करवाना, लेकिन अब वो बहुत बड़ी मुजरिम है, मासूम बच्चों का वो औरत कत्ल कर रही है, अब वो सिर्फ एक कातिला ही है। वो सब थाने गए और रिपोर्ट दर्ज करवाई और फिर वालिदा की ज़मानत करवाई। वालिदा शहनाज को देखकर उसे अपने सीने से लिपटा लिया और उसे चूमती जा रही थी और आंखों से आंसू रवा थे जो शायद खुशी के आंसू थे। पुलिस के साथ जाकर नाहिद ने छापा पड़वाया, वो भी सब साथ गए थे। डॉक्टर परवेज़ की तलाश में तो वहाँ से डॉक्टर परवेज़ की लाश बरामद हुई। बाकी आलिमा माई और उनके गिरोह के अफराद पकड़े गए। उनके लिए बहुत बड़ा सदमा था डॉक्टर परवेज़ का यूँ कत्ल हो जाना। उनके सर से एक छत छिन चुकी थी। शहनाज के वालिद के घर वाले बहुत जालिम इंसान थे। उन्होंने उसकी माँ की इद्दत के फ़ौरन बाद फ्रॉड करके उनसे सारी जायदाद अपने नाम करवा कर शहनाज की ताया ने घर से निकाल दिया। मोहल्ले वालों ने बहुत बुरा भला शहनाज की ताया को बोला। उनको पैसे से परवाह थी, लोगों की बातें सुनी अनसुनी कर देते थे। शहनाज और उसकी माँ मामू के घर आए तो ममानी को कुछ पसंद नहीं आया उनका उनके घर आना, लेकिन मामू मम्मी से बहुत मोहब्बत करते। छोटी बहन थी,
ماموں آفس چلے جاتے تھے اور شہناز کی امی سارا دن گھر کے کاموں میں لگی رہتی۔ ماموں کا گھر چھوٹا سا تھا۔ ماموں شہناز کے ایک اسکول میں کلرک تھے۔ ان کا اپنا گزارا مشکل سے ہوتا تھا۔ ممانی سارا دن سوئی رہتی، شہناز کی امی سے کام کرواتی رہتی۔ شہناز کی امی کو فکر تھی کہ کوئی باہر نوکری مل جائے تاکہ وہ لوگ ماموں پر بوجھ نہ بنے۔ امی کو گھر کے قریب ہی ایک اسکول میں جاب مل گئی۔ شہناز کی امی بھی 14 جماعتیں پاس تھیں تو ٹیچر کی جاب ان کو مل گئی۔ ماموں کو امی نے بتایا تو کہنے لگے، نہیں ضرورت نوکری کرنے کی، میں ہوں نا تمہاری ہر ضرورت پوری کروں گا۔ ممانی نے کہا، ٹھیک ہے نا، نوکری مل گئی، چند پیسے کچھ زیادہ آ گئے تو سب کے لیے اچھا ہے۔ اپنے اسکول میں امی نے شہناز کا ایڈمیشن بھی کروا دیا۔ گھر سے تھوڑے فاصلے پر تھا تو وہ لوگ اسکول پیدل آ جایا کرتی تھیں۔ ایک دن ایسا ہوا، وہ آ رہی تھیں تو امی اچانک چکرا کر گری۔ شہناز نے چلانا شروع کر دیا تو ارد گرد کے لوگ اکٹھے ہو گئے۔ انہوں نے امی کی نبض چیک کی تو بتایا وہ مر چکی ہیں۔ شہناز کے پاؤں تلے سے زمین جیسے کسی نے کھینچ لی ہو۔ ایک ماں سہارا تھی، وہ بھی چل بسی۔ ماں کے مرنے کے بعد بہت بے آسرا ہو گئی تھی۔ ممانی گھر سے نکالنا چاہتی تھی لیکن ماموں نے ایسا کرنے نہیں دیا۔ شہناز نے اسکول چھوڑ دیا تھا۔ ماں کے 40ویں کے بعد ایک دن ماموں نے ممانی سے بات کی، کیوں نہ اس کا ایڈمیشن اپنے بچوں کے اسکول میں کرایا جائے، لیکن ممانی بولی، یہ لڑکیاں میرے بچوں کے مقابلے میں پڑھے گی، اگر ایسا کیا تو میں گھر چھوڑ کر چلی جاؤں گی۔ ماموں ایک دفعہ بات کرنے پر ممانی نے اتنا ہنگامہ کھڑا کیا۔ ماموں نے پھر دوبارہ اس کا ایڈمیشن کا ذکر نہ کیا۔ شہناز کا بہت دل تھا پڑھنے کا، لیکن اس کی ممانی نے پھر اسکول نہ جانے دیا۔ ایک دن ممانی بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی۔ شہناز ان کے کمرے میں سے جھاڑو لگا رہی تھی۔ وہ کسی تعویذ کی بات کر رہی تھیں کہ ہمارے گھر میں ایک نن میری اپنی بیٹی چھوڑ گئی، خود تو مر گئی لیکن اس کو ہمارے سر پر مسلط کر گئی۔ کوئی ایسی تعویذ دیں کہ میرے شوہر کی آنکھوں سے بھانجی کی محبت اتر جائے۔ ممانی سارا دن شہناز سے کام کرواتی تھیں اور ماموں کو بتا رکھا تھا گھر کے قریب جو اسکول ہے ادھر شہناز پڑھنے جاتی ہے۔ ماموں تو صبح آفس چلے جاتے تھے۔ ممانی سارا دن خود آرام کرتی تھی، شہناز سے گھر کے سارے کام کرواتی، ایسے کرواتی تھی جیسے وہ انسان نہیں کوئی جن ہے۔ ان کے سارے کام پرفیکٹ کر دے گی۔ جہاں بھی تھوڑی بہت غلطی ہوتی تو ایک ڈنڈا رکھا ہوا تھا جس سے اسے مارتی بھی تھی۔ ماں باپ کی اتنی لاڈلی بیٹی تھی، لیکن سچ کہتے ہیں اپنے ماں باپ اپنے ہی ہوتے ہیں۔ شہناز کی کزن لوگ اسکول سے جب آتے تھے ممانی ان کو بہت پیار کرتی تھی اور کزن اس کے دونوں سے بڑے تھے، لیکن ممانی نے ان سے کبھی گھر کا کام نہیں کروایا تھا۔ کزن لوگوں کے موڈ کا بھی پتہ نہیں ہوتا تھا۔ شہناز ان کے کمرے میں رہتی تھی کیونکہ گھر میں 2 ہی کمرے تھے۔ وہ بیڈ پر سوتے تھے، شہناز زمین پر بستر بچھا کر سو جاتی تھی۔ ایک رات وہ سوئی ہوئی تھی تو اس کے کزن نے اسے جھنجھوڑ ڈالا، اٹھو، جا کر جگ میں باہر سے پانی ڈال کر لے آؤ۔ اس وقت اس کی نظر سامنے دیوار پر لگی گھڑی پر پڑی تھی۔ رات کا 1 بج رہا تھا۔ اس نے اس سے کہا، میں اکیلی نہیں جا سکتی، مجھے باہر ڈر لگتا ہے، تم میرے ساتھ چلو، دونوں لے جا کر پانی لے آتے ہیں۔ اس کی بات نہ مانی تو اس نے اسے کمرے سے دھکے مار کر نکال دیا۔ شہناز کمرے کے باہر ہی بیٹھی تھی کہ اس نے دیکھا ان کے گھر کی کوئی دیوار پھلانگ کر رہا ہے۔ اس نے تو اونچی آواز میں چلانا شروع کر دیا، چور چور! ممانی کہیں پاس ہی تھی، اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر لیا اور اس چور سے کہنے لگی، اس لڑکی کو بھی ساتھ لے جاؤ، اب یہ اس گھر میں میرے لیے خطرہ ہے، جو تعویذ لائے مجھے دو اور اس کو اٹھاؤ لے جاؤ، آگے بیچ دینا، اچھے داموں بک جائے گی، چند پیسے آ جائیں گے، عیاشی کی زندگی گزارنا۔ اسے ڈرایا گیا، اگر ذرا بھی آواز نکالی تمہارے ماموں کو مار دیں گے۔ اسے اس چور کے ساتھ زبردستی بھیجا گیا تھا اور راستے میں اس نے اسے پوچھا، تمہارا نام کیا ہے؟ شہناز نے بتایا، شہناز ہے۔ اس نے کہا، چلو تمہیں کچھ کھلاتا ہوں۔ وہ بڑے پیار سے اس سے بات کر رہا تھا۔ ماں کے مرنے کے بعد آج پہلی دفعہ کسی نے محبت سے بات کی تھی۔ شہناز نے کہا، نقاب چہرے سے اتارو۔ اس نے اتارا تو 16-17 سال کا لڑکا تھا۔ شہناز نے اسے کہا، ہاں مجھے بھوک لگی ہے، میں نے کھانا کھانا ہے۔ آدھی رات تو تھی لیکن شہر کی رونقیں دن کے اجالے سے زیادہ تھیں۔ اس نے پوچھا، کیا کھانا؟ آج تم اپنی پسند کا جو کھانا چاہو بتاؤ۔ شہناز نے بتایا، اسے آلو والے نان بہت پسند ہیں۔ ایک تندور والے کے پاس رکے، اس نے تندور والے کو بولا، 4 آلو والے نان پیک کر دو۔ شہناز نے پوچھا، 4 کیوں؟ اس نے بتایا، اس کے گھر میں اور لوگ ہیں، ان کے لیے بھی لے لیے ہیں۔ اس نے بتایا، میری امی اور میری بہن گھر میں ہوتی ہیں، امی بہت سخت ہیں دل کی، بہت اچھی ہیں، ان کے دل میں تم جلدی جگہ بنا لو گی۔ شہناز نے اس سے پوچھا،
کیا تم مجھے اب نہیں بیچو گے؟ اس نے کہا، میں جتنا بھی برا کیوں نہ ہوں پر بہن بیٹی کی حفاظت کرتا ہوں۔ تمہیں ادھر سے شاید نہ لاتا تمہاری ممانی کے کہنے پر، لیکن اس لیے لے آیا۔ تمہاری ممانی یہ سوچ رکھتی ہیں کل کلاں کوئی آئے گا تو تمہیں کسی نہ کسی کو دے دیں گی۔ ان سب سے بچانے کے لیے اپنے ساتھ لے آیا۔ وہ نان لے کر گھر آئے۔ اس نے اپنی امی کو سب بتا دیا کہ کیسے شہناز کی ممانی اس کے ساتھ سلوک کرتی تھی۔ اس کی بہن بھی آ گئی، اس نے بھی بڑے اچھی طریقے سے بات کی تھی۔ شہناز نے اپنی زندگی کی ساری داستان سنائی تو ان کی ماں نے اسے بہت محبت دی۔ اس کا اسکول میں ایڈمیشن بھی کرایا۔ وقت گزرتا گیا، وہ بھی اس کے ساتھ اپنے بچوں جیسا ہی سلوک کرتی تھی۔ غلطی پر کبھی ڈانٹ ڈپٹ بھی پڑ جایا کرتی تھی۔ ان کے بچے بھی شہناز کی طرح بڑے ہو گئے تھے۔ وہ تینوں ایک ہی یونیورسٹی میں پڑھتے تھے۔ شہناز ایک میڈیکل اسٹوڈنٹ تھی اور اس کے نمبر ان دونوں سے زیادہ آتے تھے۔ وہ ان کی امی کو خالہ کہتی تھی۔ جب بھی شہناز کوئی نہ کوئی میڈل لے کر آتی، وہ اس کی کامیابی پر خوش ہوتی تھی۔ ان کی محبت اس کے لیے ایسی ہی تھی جیسے وہ سگی ماں ہو۔ شہناز پارٹ ٹائم نوکری کرتی تھی، اپنے خرچے خود نکالتی تھی۔ اسے لے کر آنے والا لڑکا اسے پسند کرتا تھا، اور پہلے تو ان کی اماں اس لیے راضی نہیں تھی۔ مانا شہناز اچھی تھی، لیکن ان کے دل میں یہ تھا اس کا بیٹا اتنا قابل نہیں ہے جتنی شہناز ہے، تو کہیں اس کے ساتھ ناانصافی نہ ہو جائے۔ ان کا بیٹا بضد تھا۔ شہناز سے شادی کرنے کے لیے تو انہوں نے اس کی رضامندی پوچھی۔ شہناز نے بھی ایک شریفانہ طریقے سے ہاں بول دی تھی، کیونکہ وہ یہ محبت کرنے والے لوگ کھونا نہیں چاہتی تھی جن کا اس سے خون کا رشتہ نہیں تھا، لیکن پھر بھی بہت محبت دی تھی۔ شہناز چاہتی تھی اس کا سسرال یہی ہو، یہی اس کی ساس ہو۔ ایک اچھی ماں، ایک اچھی ساس اور ایک اچھی دادی بھی یہی بنے گی۔ شہناز نہیں چاہتی تھی ایک اور شہناز ہو تو اس کو اس کی طرح کی دادی نہ ملے جو پوتے کی خواہش میں پوتے کی قربانی دی تھی۔ اس کے امتحان سر پر تھے اور وہ دن رات ایک کر کے پڑھائی میں مصروف تھے۔ اس کی خالہ، جسے وہ اپنی ساس کہتی تھی، اس نے اس کی مدد کے لیے پرائیویٹ ٹیوٹر کا انتظام کیا جو اسے مشکل مضامین میں گائیڈ کرے۔ اس کی محنت رنگ لائی اور اس نے یونیورسٹی میں ٹاپ کیا۔ اس کامیابی نے نہ صرف اس کا مستقبل روشن کیا بلکہ اس کی خالہ اور اس کے بیٹے کی محبت اور عزت میں بھی اضافہ کیا۔ اس کی شادی کی تیاریاں شروع ہو گئیں اور خالہ نے اپنی بیٹیوں سے بھی بڑھ کر اس کے لیے اچھے سے اچھے انتظام کیے۔ شادی ایک سادہ مگر خوبصورت تقریب میں ہوئی، جہاں خالہ کے خاندان اور شہناز کے دور کے چند رشتے دار موجود تھے۔ اس کی خالہ نے اپنی بیٹیوں سے بھی بڑھ کر اسے خوبصورت جوڑے پہنائے اور اس کے چہرے پر لگی چوٹوں کے نشانات کو میک اپ سے چھپا کر اس نے ایک دلہن کی صورت دی۔ شادی کے بعد شہناز نے اپنے شوہر کے ساتھ ایک نیا گھر بسایا۔ وہ ہمیشہ خالہ کی شکر گزار رہی جنہوں نے اسے زندگی کی تاریکی سے نکال کر روشنی کی طرف لایا۔ شہناز نے اپنی تعلیم جاری رکھی اور ڈاکٹر بن کر اپنے والد کے خواب کو پورا کیا۔ اس نے ایک کلینک کھولا جہاں وہ غریب اور نادار بچوں کا مفت علاج کرتی تھی۔ اس کا مقصد تھا کہ کوئی بچہ بھی علاج کی کمی کی وجہ سے تکلیف نہ اٹھائے۔ اس نے اپنی خالہ کے نام پر ایک فلاحی تنظیم بھی قائم کی جو بے سہارا بچیوں کو تعلیم اور پناہ فراہم کرتی تھی۔ شہناز نے اپنی زندگی کو ایک مثال بنا دیا کہ مشکلات انسان کو توڑ نہیں سکتی بلکہ اسے مضبوط بناتی ہیں۔ سال گزرتے گئے اور شہناز ایک کامیاب ڈاکٹر اور ایک محبت کرنے والی ماں بن گئی۔ اس کے اپنے بچے ہوئے، ایک بیٹا اور ایک بیٹی۔ اس نے اپنے بچوں کو ہمیشہ اپنی داستان سنائی تاکہ وہ شکر گزاری کی اہمیت کو سمجھیں اور دوسروں کے دکھ درد کو محسوس کریں۔ وہ اپنی خالہ کے ساتھ اکثر بیٹھ کے اپنے پرانے دنوں کی باتیں کرتی اور دونوں ایک ساتھ ہنستے اور روتے۔ اس کے شوہر نے ہمیشہ اسے ہر قدم پر سپورٹ کیا اور اس کی تمام خواہشات کو پورا کرنے میں اس کا ساتھ دیا۔